बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदा फातिमा हुजूर की सबसे छोटी साहबजादी हैं। जब हुजूर की उम्र मुबारक 41 साल थी, हज़रत फातिमा मक्का मुकर्रमा में पैदा हुई। इनकी परवरिश और तरबियत सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत ने फरमाई और इन्हीं की निगरानी में सने शऊर को पहुंची। ये जो वाक़या हम बयान करने जा रहे हैं, ये हज़रत फातिमा की वफ़ात से कबल का वाक़या है। एक बार का वाक़या है कि बीबी फातिमा घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही थी और रो रही थी। हज़रत अली घर में तशरीफ़ लाए कि देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और फातिमा चक्की पीस रही हैं और साथ में रो रही हैं। हज़रत अली बीबी फातिमा से पूछने लगे, ए फातिमा, तू क्यों रो रही है और ये पानी किसके लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा क्यों पीस रही हो? बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे प्यारे शौहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे अब्बू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा, ए अब्बा हुजूर, आप किस को तलाश कर रहे हैं? मेरे प्यारे अब्बा जान ने फरमाया, ए फातिमा बेटी, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बीबी फातिमा रोकर फरमाने लगी कि आज का दिन मेरा इस दुनिया में आखिरी दिन है। आज मैंने अल्लाह को प्यारे हो जाना है। हज़रत अली ये बात सुनकर बहुत ही ज़्यादा रोने लगे और फरमाने लगे, ए फातिमा, अभी तक तो प्यारे नबी सरकार दो आलम के बिछड़ने का गम हमारे सीने में ही है और तू अपने जाने की बात कर रही है। मैं तेरी इस जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा? तो बीबी फातिमा फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुजूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह आप मेरा भी गम बर्दाश्त कर लीजिएगा। ऐ मेरे प्यारे शौहर, मैंने आपके भी तो हक अदा करने हैं और अपने बच्चों की भी तो हक अदा करने हैं। पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि अपने दोनों बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूँ। मैं आटा इसलिए पीस रही हूँ ताकि मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियाँ बनाकर खा सकें। मैं कपड़े धो चुकी हूँ आप लोगों के लिए ताकि आप लोगों को धुले हुए कपड़े मिल जाएं और आप मेरे बाद मेरे बच्चों को इन आटे की रोटियाँ खिला सकें। ये कहकर बीबी फातिमा बहुत ही ज़्यादा रोने लगी और साथ में हज़रत अली भी रोने लगी। हज़रत अली बीबी फातिमा को समझाकर वहाँ से उठा लेते और कहते कि ये काम मत करो। तब भी बीबी फातिमा की तबीयत अचानक ख़राब होने लगी। इन्हें तेज़ बुखार होना शुरू हो गया। हज़रत अली रो रहे हैं, बीबी फातिमा रो रही हैं और इतने ही में घर में इमाम हसन और इमाम हुसैन तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को रोते हुए देखते हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए, वो कैसा आलम होगा, वो कैसा मंज़र होगा जिस माँ को पता चले कि आज मैं इस दुनिया से रुखसत हो जाऊंगी और मेरे बच्चों का क्या बनेगा। मेरे बच्चों को खाना कौन खिलाएगा, मेरे बच्चों का ख्याल कौन रखेगा। तो इस माँ के दिल पर क्या गुजरती होगी। हज़रत फातिमा भी रोने लगी, हज़रत अली भी रोने लगे और अपने माँ बाप को देखकर इमाम हसन और हुसैन भी रोने लगे और पूछने लगी, आखिर आप लोग क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली खामोश रहे। फिर बीबी फातिमा से पूछने लगे कि अम्मी हुजूर, आप क्यों रो रही हैं? तो बीबी फातिमा ने फरमाया कि तुम दोनों अपने नाना जान की खबर पे चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन प्यारे नबी सरकार दो आलम की कब्र पर चले जाते हैं। वहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है, मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग वापस अपनी माँ के पास चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर के देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नज़र नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर चले जाते हैं और अपनी माँ के सीने के साथ लगकर खूब रोते हैं।
حضرت فاطمہ کی طبیعت اور بھی خراب ہونے لگتی ہے اور وہ حضرت علی کو اپنے پاس بٹھا کر ان سے 3 باتیں کہتی ہیں۔ پہلی بات کہ آپ کے ساتھ میں نے کوئی کوتاہی کی ہو، آپ کی خدمت میں کوئی بھی کوتاہی ہوئی ہو یا آپ کا کوئی حکم نہ مانا ہو تو مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حضرت علی رک کر کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح سے ادا کیا، میں تجھ پر ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ بی بی فاطمہ دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں، آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو میرے جتنا پیار بھی دیجیے گا، ان کو ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور آخری وصیت جو بی بی فاطمہ نے کی وہ یہ کہ میرے جنازے میں کسی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو بی بی فاطمہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی، میں چاہتی ہوں کہ میرے مرنے کے بعد بھی مجھ پر کسی غیر مرد کی نظر نہ پڑے۔ جب شام ہو جائے اور رات ہونے لگے آپ مجھے تب دفن کیجیے گا۔ یہ باتیں سن کر حضرت علی بہت رونے لگے، بی بی فاطمہ بھی رو رہی ہیں، امام حسین اور امام حسن بھی رو رہے ہیں۔ بی بی فاطمہ نے ایک بات اور کہی کہ میں نے آج روزہ رکھا ہے، میرے بابا جان نے میرے خواب میں آ کر مجھ سے یہ کہا ہے، اے فاطمہ، علی کے گھر کے دسترخوان سے سحری کر اور افطاری میرے ساتھ کرنا، اپنے پیارے بابا جان کے ساتھ۔ یہ باتیں کہہ کر بی بی فاطمہ اللہ کو پیاری ہو جاتی ہیں۔ سیدہ کا غسل حضرت ابو بکر صدیق کی زوجہ محترمہ حضرت اسماء بنت امیس نے دیا۔ معاونت میں حضرت ابو رافع جو حضور کے غلام تھے کی بیوی سلمہ ام ایمن شامل تھیں۔ ان سارے انتظام کی نگرانی حضرت علی مرتضیٰ فرما رہے تھے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا سے خالق کائنات نے حضرت علی مرتضیٰ کو 5 اولادیں عطا فرمائی، 3 لڑکے اور 2 لڑکیاں۔ ان کی اسم گرامی یہ ہیں، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت زینب، حضرت ام کلثوم، حضرت محسن۔ پھر بی بی فاطمہ کو کفن پہنایا جاتا ہے، جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ جب بی بی فاطمہ کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے تو ایک طرف سے حضرت علی کاندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے حسن کاندھا دیتے ہیں، اور تبھی وہاں پر ایک صحابی پہنچ جاتے ہیں جن کا نام حضرت ابو ذر غفاری ہوتا ہے۔ تبھی حضرت علی ان سے فرماتے ہیں کہ آج حضور کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کاندھا دے دو۔ اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ وہ دونوں معصوم بچے امام حسن اور امام حسین اور حضرت علی اور حضرت ابو ذر غفاری رو رہے ہوتے ہیں اور جنازہ قبر کے پاس رکھا جاتا ہے۔ قبر کھودی جاتی ہے، اس قبر کو دیکھتے ہی جس میں بی بی فاطمہ کو رکھنا ہوتا ہے، حضرت علی بہت زیادہ روتے ہیں، ان کی داڑھی بھیگ جاتی ہے، کپڑے بھیگ جاتے ہیں۔ حضرت علی کبھی بی بی فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے حضرت ابو ذر غفاری بھی روتے ہیں اور قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتا ہے کہ یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد کی بیٹی کا جنازہ ہے، یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے جس کو امام حسن اور امام حسین کہتے ہیں، یہ ان کی ماں کا جنازہ ہے۔ بی بی فاطمہ تو بخشی بخشائی تھی اور وہ جنت کی عورتوں کی سردار ہیں۔ بی بی فاطمہ ہر گناہ سے پاک تھیں۔ اللہ مسلمان عورتوں کو خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کے نقش قدم پر چلائے، آمین۔ امید ہے کہ اس واقعے سے آپ کے علم میں بہت اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہے تو چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تھینکس فار واچنگ۔